बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह ताहा पढ़ रहे हैं और आयत नंबर हम पढ़ते हैं 77। वलक़द औहैना इला मूसा, हमने मूसा की तरफ वही की, अन ये के असरी ले चल, बी इबादी मेरे बंदों को, असरी होता है रात को ले चल, रात को ले चल, बी इबादी मेरे बंदों को, फजरिब फजरिब बना लो, लहुम उनके लिए, तरीकन एक रास्ता, फिल बहरी समंदर में, यबसा खुश्क उनके लिए एक रास्ता बन जाएगा। या इसको हम पढ़ेंगे कि हमने मूसा की तरफ वही नाज़िल फरमाई कि तू रातों रात मेरे बंदों को ले चल और इनके लिए दरिया में खुश्क रास्ता बना ले। खुश्क रास्ता, अब देखें दरिया में खुश्क रास्ता, जब अल्लाह किसी के नसीब बदलने लगे ना तो दरियाओं में खुश्क रास्ते बन जाते हैं। सुबहान अल्लाह। और अल्लाह नसीब उनके बदलता है जो अल्लाह की तरफ होते हैं, जो अल्लाह की तरफ चलते हैं, फिर अल्लाह उनकी तरफ दौड़ता है तो फिर उनके नसीब बनते हैं। तो कह रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला कि मेरे बंदों को ले चल, तो उसमें जाके बना ले समंदर में खुश्क रास्ता, ला तखाफू दरकन, और ये कि फिर और इनके लिए दरिया में खुश्क रास्ता बना ले, फिर ना तुझे किसी के आ पकड़ने का ख़तरा, ना डर, ला तखाफू ना कोई डर, दरकन पा लेने का, वला तख्शा और ना कोई खौफ, फिर तुम्हें कोई खौफ नहीं होगा। उस तरफ अब चल पड़। अब देखें बात क्या थी, बात ये थी कि असल में मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने फ़िरौन के पास इसलिए भेजा था कि एक तो हिदायत पर आ जा, दूसरा ये कि ये जो ग़ुलाम तुमने बनाए हुए इनको अब छोड़ दे। ये अल्लाह ने कह दिया, अल्लाह ने अब ये फ़ैसला कर लिया कि इन ग़ुलामों को, इन बनी इसराइल को मैंने छुड़ाना है और एक नई ज़िंदगी देनी है। बात तो ये थी ना, जब देखा कि ये नहीं आ रहा, अल्लाह ने कहा चलो बस अब तुम रातों रात निकलो, एक हुक्म दे दिया और मेरे बंदों को लेके निकल पड़ो और खुश्क रास्ता जाके समंदर में बना लो। अब कैसे बनाना है, क्या करना है, कोई सवाल नहीं किया। अल्लाह ने कहा वहाँ जाके पता चलेगा कि खुश्क रास्ता कैसे बनना है, क्योंकि अल्लाह ने कहा चल पड़ो तो वो चल पड़े। उन्होंने भी कोई सवाल जवाब नहीं किए। तो कहा कि ना डर, और फिर बस तू ना उस वक़्त ना तेरे पे कोई डर होगा ना तेरे पे कोई खौफ होगा, तुझे कोई पकड़ नहीं सकता। फ़अत्बअहुम, तो फिर उन्होंने पैरवी की, फ़िरऔन बिजुनूदिही यानी पीछा किया, फ़अत्बअहुम पीछा किया उनका, फ़िरऔन ने बिजुनूदिही अपने लश्करों के साथ, फ़ग़शियाहुम ताकि ढांप ले उन्हें, मिनल यम्मी समंदर, मा गशियहुम यानी कि ढांप लेना। मतलब ये कि अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं फ़िरौन ने अपने लश्करों समेत उनका ताक़ुब किया, फिर तो दरिया ने इन सब को जैसा कुछ छुपा लेना था छुपा लिया, यानी छुपा लेना जिस तरह होता है ना उस तरह छुपा लिया। ये सिर्फ अल्लाह ने यानी कि टू द पॉइंट बात की है। अब जो कहानी है वो सारी हमारे सामने है। अब देखें कि फ़िरौन को भी जब पता चला ना कि ये मूसा मेरी कौम को लेकर उस कौम को, कहते हैं उन्हें इतना गुस्सा चढ़ा कि फ़िरौन ने कहा कि ये छोटी सी जमात ने ना मेरी मत ही मार ली है। यानी एक मूसा आया है और ये गरीब फ़कीर जो मेरे ग़ुलाम हैं, बनी इसराइल के लिए ये जंग कर रहे हैं, इसने मुझे बहुत ही तंग कर दिया है। अब तो मैं ये छोटी सी जमात समेत सबको तबाह ही कर दूँगा। यानी इतना उन्हें गुस्सा आया कि उन्होंने कहा कि फिर सारे अपने लश्कर और ख़ुद भी आगे लगा। हालांकि ये अल्लाह की प्लानिंग थी कि ख़ुद भी आगे लगो, पूरे अपने लश्कर ले लो साथ, घोड़े हाथी सब कुछ ले लो, और वो चल पड़े। और वो गुस्से में लेके चल पड़ा, हालांकि अल्लाह तबारक व तआला का ही ये फ़ैसला था। तो वो चल पड़ा और जाके फिर समंदर में जब रास्ता बना तो फिर अल्लाह तबारक ये जो जाके खड़े हुए हैं ना जब बनी इसराइल, तो ये खड़े जब हुए हैं जाके दरिया के पास, तो वहाँ से उन्हें ऊपर की तरफ, जैसे आप ये देखें ना, जैसे ये रास्ता जा रहा है, ये समंदर आ गया और ये रास्ता ऊपर को जा रहा है, ऊपर को होता हुआ ये पहाड़ जा रहे हैं इधर सारे। अब यहाँ खड़े होके वो पहाड़ नज़र आ रहे हैं ऊंचे ऊंचे, वो नीचे खड़े हैं, नीचे दरिया है, कहते हैं दरिया नील था। और वो जब देख रहे हैं कि ऊपर पहाड़ों से अब ये इस तरफ कोई आएंगे, तो ये वो खड़े हो गए कि मूसा अब क्या करना है। वो आ रहे हैं पूरे अपने लश्कर को लेके फ़िरौन, और इधर हमारे आगे दरिया, तो अब क्या करेंगे।
اب موسیٰ چپ کر کے کھڑے ہیں کہ تم مطلب کہ یہ کہ اپنے رب پہ بھروسہ کر کے کہ تم نہ گھبراؤ نہیں، میرا رب میری ضرور مدد کرے گا۔ لیکن جو ہارون علیہ السلام ہے نا، انہوں نے کہا ہے کہ رب نے کہا ہے کہ دریا میں کود جاؤ تو کود جاؤ۔ اب یہ سوچیں وہ اپنا گھوڑا لے کے جاتے اور گھوڑا جب ڈوبنے لگتا تو پھر نکلتا، چیخیں مارنے لگ جاتا گھوڑا تو پھر وہ نکلتا۔ وہ اتنے جذباتی ہوئے کہ اللہ نے کہا ہے کودو دریا میں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاد کرایا کہ موسیٰ اپنا عصا پھینک دو، اور پھر وہ اپنا عصا پھینکتے ہیں تو سمندر میں کہتے ہیں 12 گلیاں بن گئی تھیں۔ 12 یہ لوگ تھے، ان کے 12 گروہ تھے، پھر ان کے کیا کہتے ہیں گروپ تھے ان کے۔ تو اس وقت پھر یہ جب گلیاں بنی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھیں، وہ میں یہی کہہ رہی ہوں کہ جب اللہ کسی پہ مہربانی کرتا ہے نا تو بس پھر اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ تو اللہ نے وہ خشک بھی کر دیا۔ کہتے ہیں فرشتوں نے، کہا جاتا ہے تفسیروں میں، ویسے تو اللہ جو کہے کن کہہ دے ہو جاتا ہے، لیکن تفسیروں میں لکھا جاتا ہے کہ فرشتوں نے پھونکے ماری اور سمندر کو خشک کیا۔ جو بھی تھا واللہ عالم۔ بہرحال ہمارا تو یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو کہتے ہیں نا، مطلب کن کہتے ہیں تو سب کچھ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کن کہا ہوگا اور یہ ہو گیا، بس دریا پھر خشک ہو گیا اور وہ چل پڑے اپنی اپنی راستے پر۔ تو جب فرعون نے دیکھا کہ تمام جا رہے ہیں تو ہم بھی چلیں، آدھے راستے پہ پہنچ گئے ہوئے تھے سمندر کے۔ تو اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں پیچھے انہوں نے کہا ہم بھی چل پڑتے ہیں۔ جب وہ ان کی جگہ پہ سینٹر میں پہنچے ہیں تو وہ اینڈ میں پہنچ چکے تھے، باہر نکل گئے تھے، اور نکل کے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا یہ ان کو اپنا احسان جتاتے ہیں کہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ بنی اسرائیل کو احسان جتایا اللہ نے کہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے ینظرون کہ وہ ڈوب رہے ہیں، تو تم نے اپنی آنکھوں سے نظارہ دیکھا کہ سمندر نے انہیں کیسے لپیٹ لیا۔ یہاں پر اللہ نے کہا فغشیاہم من الیمی ما غشیاہم، جیسے انہیں لپیٹ لیا جیسے لپیٹنا چاہیے تھا، ایسے ڈھانپ لیا جیسے ڈھانپا جاتا ہے، اس طرح اللہ نے انہیں غرق کر دیا۔ اور وہ پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس کی لاش کوئی کتنے سالوں کے بعد ملی تھی، کہ پھر اللہ نے ضائع نہیں کیا تھا اس کے، آج تک پھر وہ پڑی ہے، سمندر میں رہی لیکن پھر اللہ نے اس کی لاش کو باہر نکالا اور وہ ملی تھی۔ یہ بھی قصہ میں نے آپ کو پچھلے کسی سبق میں سنایا ہوا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے کہ وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ، تو بات کیا کی اللہ نے، کہ بات یہ ہے کہ فرعون نے وَأَضَلَّ گمراہ کر دیا فرعون نے قومہ اپنی قوم کو، وَمَا هَدَىٰ اور سیدھا رستہ نہ دکھایا۔ اللہ اکبر۔ بات یہ ہے کہ وہ حکمران ہی کیا جو اپنی قوم کو سیدھا رستہ نہ دکھائے۔ حکمرانوں پہ بڑے بوجھ ہیں، ان کے کندھے کس کس بوجھ کو اٹھائیں گے، آپ یہ سوچیں۔ یہ حکمرانوں پہ لازم ہے کہ اپنے ملک سے شرک ختم کریں، حکمرانوں پہ لازم ہے کہ کوئی بھی آپ کی حکومت میں بھوکا نہ مرے، کسی کی عزت پامال نہ ہو، کسی کا مال چوری نہ ہو، یہ حکومتوں کی ذمہ داری ہے۔ آپ خود ہی سوچ لیں کہ ہماری حکومتوں کا کیا بنے گا۔ اللہ اکبر۔ تو یہ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا کہ فرعون جو ہے وہ اپنی پوری قوم کو لے کے جہنم میں جائے گا، پوری قوم کو لے کر۔ کوئی اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی نیک بھی ہو، جیسے ہماری قومیں جو ہے نا آج کل، جو ہماری قوم ہے اب تو یہ ہے کہ فتنے کا زمانہ ہے کہ اپنے آپ کو بچا لو، بس اپنے آپ کو بچا لو کہ ان فتنوں میں نہ پڑو کم سے کم۔ تو چند لوگ ہیں جو بچ جائیں گے، ورنہ تو ایسے ہی ہیں کہ جیسے یہ فرعون پوری اپنی قوم کو لے کے جہنم میں جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔